बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जब हालात गैर मामूली होते हैं तो फिर इक़दामात भी गैर मामूली ही करने पड़ते हैं, और गैर मामूली सूरत हाल में गैर मामूली फैसले ना हों तो फिर बात नहीं बनती। और तहरीक इंसाफ को इस बात का बहुत अच्छे से अंदाजा है कि इस वक्त वो किन हालात का सामना कर रहे हैं और आइंदा अरसे के अंदर उनको किन हालात या किन चीजों का सामना करना पड़ेगा। अब पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बाद जो है हमें इंटरव्यूज वाला सिलसिला देखने को मिला, और अब अगली बात जो शुरू होनी थी, लेकिन उससे पहले ही इमरान खान की जानिब से एक यॉर्कर आया है और दरमियानी विकेट जो है वो दूर जाके गिरी है। अब हुआ क्या है? अब होता यह है कि पहले लोग उठा लिए जाते हैं या गायब कर दिए जाते हैं, तो फिर बाद में कहा जाता है नहीं नहीं वो तो खुद जाहिर है वो रोपोश हुए थे, खुद साइड पे हुए थे, तो ये उनका मौकिफ है, तो अब तो वो वापस आ गए हैं। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फैसला लिया जो एक बड़ी हिकमत अमली में तब्दीली थी, और मेरे ख्याल से आम आदमी की नजर में उसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। अब चूंकि इमरान खान के हवाले से कहा जाता है जी उन्होंने 9 मई के वाकयात का हुक्म दिया, या कहा यह जाता है कि उसमें उनका बराह रास्त ताल्लुक है। देखिए, इमरान खान के अगर हुकूमत से निकलने के बाद के वाकयात को देखा जाए तो उसमें नजर आता है कि इमरान खान कभी भी इस किस्म की किसी एक्टिविटी की हामी नहीं रहे, और किसी पुरम शहरी को रहना भी नहीं चाहिए। इसमें क्या वो कोई अलग बात वाली है। अच्छा, अब हुआ क्या? आज सॉरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज जो टॉप लीडरशिप है, जिसमें हमने अली अमीन गंडापुर को देखा, उमर अयूब को देखा, जिसमें दीगर जो क़यादतें हैं, जिसमें हाफिज फरत अब्बास और दीगर लोग जो इमरान खान के करीब हैं, वो आज अचानक से एक वीडियो जारी करते हैं। उस वीडियो के अंदर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनके हाथों में या तो कुरान है, या वो बोल के हल्फन ये बात कह रहे हैं कि वो इस बात की इस हवाले से कुरान के ऊपर हल्फ देते हैं, या वो कहते हैं कि हम हल्फन ये बात कर रहे हैं कि जो भी सूरत हाल है, और उनके मुताबिक इमरान खान ने कभी किसी मीटिंग में पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ तशद्दुद की कार्रवाइयों की ना बात की, ना ही कोई ऐसा हुक्म दिया, और उनके मुताबिक वो ये पैगाम पाकिस्तान की अवाम और अदालतों के लिए रिकॉर्ड करवा रहे हैं। इन तमाम शख्सियात ने इस सिलसिले में इससे पहले हमने फिरदौस शमीम नकवी को भी इस किस्म का एक पैगाम देखा, और ये तमाम तर जो वीडियो पैगामात हैं ये रिकॉर्ड करने का या ये करने का मकसद बहुत वाज़ेह है, और वो वाज़ेह ये है कि ये हम खुद से हक़ाइक़ बता रहे हैं। इसके बाद अगर कोई हमारी वीडियो आ जाए, हमारा कोई बयान आ जाए, तो फिर समझ लिया जाए कि हम किस फेज में से गुजर रहे हैं, या किस हालत में, या क्यों हमने वो बयान कहा होगा, तो एक्चुअली हम ये है। और वैसे भी जब कोई इंसान मैं एक आम बात करना चाहता हूं कि मेरे जैसे गुनहगार आदमी के सामने भी अगर कोई हल्फन बात करे, वो हल्फ ले, तो जाहिर है कि मुझे उसकी बात का यकीन करना पड़ेगा, या मैं करूंगा। अब आप कहेंगे कि वो झूठ भी तो बोल सकता है। बिल्कुल आप दुरुस्त बात कह रहे हैं, वो झूठ भी बोल सकता है। मसला उसके झूठ का नहीं है, मसला उस एहतराम और तकद्दुस का है जिसके ऊपर वो हल्फ ले रहा है। उसके तकद्दुस के अंदर जो है वो हर सूरत उसको बरकरार रखना है। सो उसका झूठ भी जो है वो अगर बोल रहा है तो वो जाने और उसका खुदा जाने, लेकिन मुझे उसके तकद्दुस के हवाले से उसके ऊपर एहतराम करना है, और उसको ये असल मामला है। अब अगर तो ये लोग अगर कोई मुसलमान मेरे ख्याल से अगर कुरान पाक के ऊपर हाथ रख के झूठ बोले तो उसकी तो कोई माफी नहीं है, उसकी तो कोई बख्शिश का सवाल ही नहीं पैदा होता, ना उस तरफ उसको कोई वो किया जा सकता है। लेकिन अगर कोई मुसलमान उसके ऊपर ये करे तो फिर हमें उसको जो वजन है वो भी देने वाली बात है। अच्छा, एक बात और है, एक तरफ ये भी लोग हैं, फिर दूसरी तरफ लाहौर के अंदर एक साहब थे मलिक सरफराज खोकर, ये साबिक रुकने असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और ये आज थोड़े अरसे के बाद मंजर आम पे आए, और उसी तरह से इन्होंने 9 मई के वाकयात की मजम्मत की और तहरीक इंसाफ से अलग हो गए। ये तो हो गया अपनी जगह के ऊपर। लेकिन अब आते हैं, चूंकि उस्मान डार ने तहरीक इंसाफ छोड़ी और उनके मुताबिक वो
اب بالکل الگ ہو رہے ہیں. لیکن انہوں نے ایک بات کی تھی کہ عمران خان کا ووٹ ہے اور عمران خان جس کو ٹکٹ دیں گے وہی جیتیں گے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں عوام کی عدالت کا کھڑاک کے وہاں سے کیا فیصلہ آیا. ہمارے دوست اکبر باجوہ صاحب جو ہیں، چونکہ وہ آج جینز کے ساتھ وابستہ ہیں، تو وہ سیالکوٹ گئے اور انہوں نے وہاں پہ ایک وہ کیا، سروے کیا. حالانکہ سروے آپ جانتے ہیں حبیب اکرم صاحب جو ہیں وہ ہم سب کے استاد بھی ہیں اور بڑے بھی ہیں، قابل احترام بھی ہیں. تو لیکن چونکہ اکبر باجوہ صاحب بھی بڑے ہی وہ اچھے جرنلسٹ ہیں، بڑے ینگ انرجیٹک اور بڑے شاندار سوال اٹھاتے ہیں. تو انہوں نے سیالکوٹ میں جو مجموعی طور پہ لوگوں نے کہا وہ تو چلیں چھوڑ دیں، میں نے کہا وہ پروگرام دیکھا ہے، لیکن وہاں پہ پروگرام فیس ٹو فیس کے اندر سیالکوٹ کی عوام سے یہ پوچھا گیا کہ آئندہ الیکشن کے اندر وہ ووٹ کس کو دیں گے. تو اس کے اندر 61% نے یہ کہا کہ وہ ووٹ تحریک انصاف کو یا عمران خان کو دیں گے. چلیں اب 61 یا 61% کے مقابلے میں اب مسلم لیگ نون کو کتنا کہا؟ آدھے نے بھی نہیں کہا. صرف 20% لوگوں نے کہا کہ ہم جو ووٹ ہے وہ مسلم لیگ نون کو دیں گے. اچھا، اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے اور باجوہ صاحب نے بار بار لوگوں سے یہ پوچھا کہ دیکھیے عمران خان نہیں، آپ کو پتا ہے کہ عثمان ڈار جو ہے وہ الیکشن نہیں لڑیں گے یا فلاں فلاں. لوگوں نے کہا فرق نہیں پڑتا، ووٹ عمران خان کا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ ان چیزوں سے جب صورتحال یہ ہو تو آپ کیسے مینج کریں گے، اور اگر آپ مینج کریں گے تو اس کا کیا شکل ہوگی، میری سمجھ سے بالاتر ہے. اب ایک جانب جیسے عثمان ڈار والا معاملہ ہے تو دوسرے صداقت عباسی والا معاملہ ہے. صداقت عباسی کا انٹرویو والا معاملہ تو میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا تھا کہ بی بی سی نے اس کے اوپر بتایا ہے کہ جی ڈان والے کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر ایک تحریری جو وضاحت ہے وہ جاری کریں گے اور اینکر کا نمبر بند ہے. تو تصدیق ہوئی ہے کہ انٹرویو ہوا. تو صداقت عباسی صاحب بھی آج شام جو ہے وہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. جو مناظر دیکھے گئے ہیں جس میں ان کی والدہ ان سے مل رہی ہیں اور وہ اپنی والدہ سے گلے مل کے پھوٹ پھوٹ کے رو رہے ہیں. بہت جذباتی مناظر ہیں. خدا تعالیٰ کسی انسان کو بھی ان چیزوں میں سے نہ گزارے. ہم سوال اٹھا سکتے ہیں فلاں کھڑا نہیں ہوا، فلاں بھاگ گیا، فلاں نے پریس کانفرنس کی. انسان ہے. میں آپ کو یہ بات بتاؤں، میں اسی لیے کہتا ہوں کہ عمران خان جیسا جگرا ہر کسی کے پاس نہیں ہے. جس چیز میں سے وہ گزر سکتا ہے ہر عام انسان نہیں گزر سکتا، نہ ہر عام انسان کو اتنی برداشت ہو سکتی ہے. تو صداقت عباسی صاحب کی فیملی کتنی مشکل میں سے گزری، کیا کچھ گزری، میرا خیال ہے کہ وہ ویڈیو ہمیں خود بتا رہی ہے. اب ان کا انٹرویو تو جو ہو گیا سو ہو گیا، وہ کب ہوتا ہے. لیکن اب لوگ کہہ رہے ہیں شاید اس بار یہ اسٹریٹجی اپنائی جائے کہ پہلے وہ گھر گئے ہیں، اس کے بعد وہ کوئی اسٹیٹمنٹ جاری کریں یا ان کا کوئی اسٹیٹمنٹ جاری کیا جائے جس میں وہ اپنی پوزیشن لیں. چلیں دیکھ لیتے ہیں، یہ بھی پاکستان میں کچھ بھی ممکن ہے. اچھا، ایک بات ہے، آج تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس تھا اور تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے ایک بار پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. لیکن پتہ نہیں جسٹس صاحب سو رہے ہیں یا کیا مسئلہ ہے. انہوں نے بتایا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن میں آئین سے انحراف ہو چکا. ایک بار پھر 90 روز میں الیکشن نہ کروا کے آئین توڑنے کی تیاری کی جا رہی ہے. سپریم کورٹ آئینی مدت میں انتخابات کا انعقاد یقینی بنائیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد پاکستان کی سپریم کورٹ سے یا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ مطالبہ کیا گیا. اب معلوم نہیں ہے کہ جب سب سوال اٹھا رہے ہیں، سب استدعا کر رہے ہیں، سب گزارش کر رہے ہیں، تو ایسے میں پاکستان کے سب سے بڑے منصب کے اوپر بیٹھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ معاملہ ان کی نظر میں کیوں نہیں آ رہا؟ جب ان کی نظر میں پریکٹس اینڈ پروسیجر جیسا اہم معاملہ نظر میں ہو تو الیکشن کیوں نہیں؟ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.